तहरीक दावत फ़क्र के ज़ेर एहतमाम ईद उल अज़हा मजहबी जोश व जज्बे से मनाई गई। मस्जिद ज़हरा में ईद उल अज़हा का अज़ीमुश्शान इज्तिमा। बानी और सरप्रस्त आला तहरीक दावत फ़क्र सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस ने मजलिस खुलफा मुरीदीन और अहले इलाका के हमरा नमाज ईद मस्जिद ज़हरा में अदा फरमाई। मौलाना यासिर यासीन सरवरी कादरी ने इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम। नमाज ईद की अदायगी के बाद सुल्तानुल आशिकीन मज्जिलहुल अक़दस ने फ़र्दन तमाम नमाजियों से ईद मिली। ईद उल अज़हा के बाबरकत मौका पर इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस की जानिब से उम्मत मुस्लिमा को मुबारकबाद पेश की गई। इस हवाले से आप मज्जिलहुल अक़दस ने खुसूसी वीडियो पैगाम भी जारी फरमाया। सुन्नत इब्राहीमी की याद में हर साल की तरह रवा साल भी तहरीक दावत फ़क्र की ज़ेर एहतमाम खानका सुल्तानुल आशिकीन में वसी पैमाने पर अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान किए गए। सुन्नत इब्राहीमी दर हकीकत इश्क़ इलाही, इताअत और तस्लीम व रज़ा की वो लाजवाल दास्तान है जो रहती दुनिया तक इंसानियत को कुर्बानी, सब्र और ईमान की तालीम देती रहेगी। बानी और सरप्रस्त आला तहरीक दावत फ़क्र सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस के ज़ेर सदारत ईद उल अज़हा के दूसरे रोज़ खानका सुल्तानुल आशिकीन में ईद मिलन तकरीब और इज़हार तशक्कुर बसिलसिला तकमील तामीर मरहला पंजम मस्जिद ज़हरा का इनकाद। मुल्क भर से मुरीदीन और अकीदतमंदों की शिरकत। तो आशिकाने सादिक के लिए मुर्शिद कामिल अकमल का दीदार ही हकीकी ईद हुआ करता है। मस्जिद ज़हरा के तामीराती कामों की ताज़ा तरीन अपडेट्स पर मबनी दस्तावेजी फिल्म का 5वां हिस्सा नशर कर दिया गया। ईद उल अज़हा 2025 के पुरमसरत मौका पर सुल्तानुल फ़क्र डिजिटल प्रोडक्शन के ताउन से मस्जिद ज़हरा की डॉक्यूमेंट्री का हिस्सा पंजम बाकायदा तौर पर नशर कर दिया गया। तहरीक दावत फ़क्र के तमाम सोशल फोरम्स और यूट्यूब चैनल पर मुकम्मल वीडियो दस्तयाब। मस्जिद ज़हरा और मालपा की तमीर में हिस्सा डाला है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला उनका ये हिस्सा कबूल फरमाए, उनका ये माल कबूल फरमाए और उनके माल, औलाद और कारोबार और ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए और उनको अपना कुर्ब ख़ास अता फरमाए। बज़्म सुल्तानुल आशिकीन में है नूर हदायत बेमिसाल। दिल को मिलती है यहाँ हर लम्हा राहत की मिसाल। ज़िक्र हक इश्क व नूर का ये रोशन सिलसिला, राह हक के कारवां का ये है मरकज़ व जमाल। तहरीक दावत फ़क्र की ज़ेर एहतमाम बज़्म सुल्तानुल आशिकीन का इनकाद कामयाबी से जारी। हर मुश्किल दी कुंजी यारो हथ मर्दा दे आई, मर्द निगाह करन जिस वेले मुश्किल रहे न काई। सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस का खानका सुल्तानुल आशिकीन में क़याम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तहरीक दावत फ़क्र न्यूज़ से मैं हूं डॉक्टर सुल्तान मोहम्मद हसनैन महबूब सरवरी कादरी। जून 2025 के बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप यूट्यूब पर इसे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, और अगर आप इसे फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह पर देख रहे हैं तो फॉलो का बटन लाजमी दबा दें। हमारी ये काविश अच्छी लगे तो अपने सोशल सर्कल में इसे जरूर शेयर भी करें। तहरीक दावत फ़क्र के ज़ेर एहतमाम ईद उल अज़हा मजहबी जोश व जज्बे से मनाई गई। मस्जिद ज़हरा में ईद उल अज़हा का अज़ीमुश्शान इज्तिमा। बानी और सरप्रस्त आला तहरीक दावत फ़क्र सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस ने मजलिस खुलफा मुरीदीन और अहले इलाका के हमरा नमाज ईद मस्जिद ज़हरा में अदा फरमाई। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। मस्जिद ज़हरा रंगीलपुर शरीफ बरास्ता सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर में तहरीक दावत फ़क्र के ज़ेर एहतमाम ईद उल अज़हा मजहबी जोशो जज्बे से मनाई गई। ईद कुर्बान की मुनासबत से मस्जिद ज़हरा में ईद उल अज़हा का अज़ीमुश्शान इज्तिमा मुनक़्क़द हुआ। मौजूदा दौर के इंसान कामिल तहरीक दावत फ़क्र के बानी और सरप्रस्त आला इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिलहुल अक़दस की खुसूसी शिरकत ने इस इज्तिमा को मज़ीद बाबरकत बना दिया। आप मज्जिलहुल अक़दस ने मजलिस खुलफा मुरीदीन और अहले इलाका के हमरा नमाज ईद मस्जिद ज़हरा में अदा फरमाई। मौलाना यासिर यासीन सरवरी कादरी ने इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। इस बाबरकत मौके पर मुल्क कौम की सलामती, मुर्शिद कामिल अकमल सुल्तानुल आशिकीन मज्जिलहुल अक़दस की सेहत
اور تحریک دعوت فکر کی ترقی کی خصوصی دعائیں کی گئی۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد سلطان العاشقین مجزلہ الاقدس نے فرداً تمام نمازیوں سے عید ملی۔ آپ مجزلہ الاقدس نے خانقاہ سلطان العاشقین میں بھی مریدین اور عقیدت مندوں کو اپنی نورانی صحبت سے فیض یاب فرما کر عید کی خوشیاں دو بالا فرما دی۔ خانقاہ سلطان العاشقین میں مہمانان گرامی کے لیے شیرینی اور پرتکلف لنگر کا بھی وسیع اہتمام کیا گیا تھا۔ عید الاضحیٰ کا دن صرف قربانی کا دن نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے سامنے سر تسلیم خم کر دینے کا دن ہے۔ عید الاضحیٰ کے بابرکت موقع پر امام سلسلہ سروری قادری سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجزلہ الاقدس کی جانب سے امت مسلمہ کو مبارکباد پیش کی گئی۔ اس حوالے سے آپ مجزلہ الاقدس نے خصوصی ویڈیو پیغام بھی جاری فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم قربانی عشق الہی، اطاعت اور تسلیم و رضا کی وہ لازوال داستان ہے جو رہتی دنیا تک انسانیت کو قربانی، صبر اور ایمان کی تعلیم دیتی رہے گی۔ سنت ابراہیمی کی یاد میں ہر سال کی طرح رواں سال بھی تحریک دعوت فکر کی زیر اہتمام خانقاہ سلطان العاشقین میں وسیع پیمانے پر اللہ کی راہ میں جانور قربان کیے گئے۔ سنت ابراہیمی در حقیقت عشق الہی، اطاعت اور تسلیم و رضا کی وہ لازوال داستان ہے جو رہتی دنیا تک انسانیت کو قربانی، صبر اور ایمان کی تعلیم دیتی رہے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجزلہ الاقدس کے حکم کے عین مطابق ہر سال تحریک دعوت فکر کے زیر اہتمام سنت ابراہیمی کی یاد میں وسیع پیمانے پر قربانی کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ سنت ابراہیمی در حقیقت عشق الہی، اطاعت اور تسلیم و رضا کی وہ لازوال داستان ہے جو رہتی دنیا تک انسانیت کو قربانی، صبر اور ایمان کی تعلیم دیتی رہے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خواب میں اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا حکم پانا اور بغیر کسی تردد کے اس پر عمل کرنے کی تیاری کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ قربانی کا تعلق محض ظاہر سے نہیں بلکہ باطن کی کامل تسلیم و رضا سے ہے۔ اسی سنت کو زندہ رکھتے ہوئے دنیا بھر کے مسلمان ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر انتہائی جوش و خروش سے قربانی کا اہتمام کرتے ہیں۔ اس سابقہ روایت کو برقرار رکھتے ہوئے خانقاہ سلطان العاشقین رنگیل پور شریف براستہ سندر اڈا ملتان روڈ لاہور میں وسیع پیمانے پر انفرادی اور اجتماعی قربانی کا اہتمام کیا، جس میں علاقائی لوگوں کے ساتھ ساتھ ملکی اور بین الاقوامی سطح پر مریدین اور عقیدت مندوں نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ گوشت کی تقسیم کے لیے خصوصی ٹیمز تشکیل دی گئی تھیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک حصہ پہنچایا جا سکے۔ خانقاہ سلطان العاشقین رنگیل پور شریف میں تحریک دعوت فکر کے زیر اہتمام عید الاضحیٰ کے دوسرے روز عید ملن تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس نورانی و بابرکت محفل کی صدارت بانی اور سرپرست اعلیٰ تحریک دعوت فکر سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجزلہ الاقدس نے فرمائی۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ 11 ذی الحج 1446 ہجری بمطابق 8 جون 2025 بروز اتوار عید الاضحیٰ کے دوسرے روز خانقاہ سلطان العاشقین رنگیل پور شریف براستہ سندر اڈا ملتان روڈ لاہور میں عید ملن تقریب منعقد ہوئی، جس کی صدارت بانی و سرپرست اعلیٰ تحریک دعوت فکر سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجزلہ الاقدس نے فرمائی۔ اس بابرکت تقریب میں مجلس خلفاء، مریدین اور اہل علاقہ سمیت لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور اپنے محبوب مرشد سے گلے مل کر عید کی خوشیوں کو دوبالا کیا۔ محب کے لیے محبوب اور عاشق کے لیے معشوق کی دید ہی عید کا درجہ رکھتی ہے، اور اگر بات ہو عشق حقیقی کی تو عاشقان صادق کے لیے مرشد کامل اکمل کا دیدار ہی حقیقی عید ہوا کرتا ہے۔ ان کی مبارکباد حلال عید کے بجائے اپنے محبوب مرشد کے مبارک چہرے کی جھلک سے مشروط ہوتی ہے، جسے دیکھ کر وہ راہ عشق کی تمام تر منازل طے کرتے ہیں۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، جس کی سعادت مولانا یاسر یاسین سروری قادری نے حاصل کی۔ فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَىٰ فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَىٰ۔ بارگاہ مرشد میں منقبت پیش کرنے کی سعادت محمد رمضان باہو سروری قادری کے حصے آئی۔
جدوں عید کرن نوں دل کردا اسی یار دے در تے آ جاندے. منصب نقابت حسب معمول منتظم اعلیٰ تحریک دعوت فکر سلطان محمد نعیم عباس سروری قادری نے سنبھالے رکھا. محمد گلس و علی روئے گل شد فاطمہ درمیان بوئے گل چوں اترش برآمد حسین و حسن معطر ازاں شد زمین و زر. تقریب میں آنے والے معزز مہمانان گرامی کو مسجد زہرا کے تعمیراتی کاموں پر مبنی ڈاکیومنٹری فلم کے ذریعے تازہ ترین اپڈیٹ سے بھی آگاہ کیا گیا. تمام شرکائے تقریب سے فردن فردن عید ملی اور حسب روایت تمام مہمانوں کی شاندار لنگر پاک سے تواضع کی گئی. عید الاضحیٰ 2025 کے پرمسرت موقع پر سلطان الفقر ڈیجیٹل پروڈکشن کے تعاون سے مسجد زہرا کی ڈاکیومنٹری کا حصہ پنجم باقاعدہ طور پر نشر کر دیا گیا. مسجد زہرا کے تعمیراتی کاموں کی تازہ ترین اپڈیٹس پر مبنی دستاویزی فلم کا یہ 5واں حصہ ہے. تحریک دعوت فکر کے زیر اہتمام خانقاہ سلطان العاشقین میں عید قرباں کی مناسبت سے انعقاد پذیر ہونے والی عید ملن تقریب کے سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس میں ہر سال مسجد زہرا کے تعمیراتی مراحل کے حوالے سے ڈاکیومنٹری بھی دکھائی جاتی ہے. سال 2020 عید الاضحیٰ کے موقع پر سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجد اللہ الاقدس نے خانقاہ سلطان العاشقین سے ملحق رقبے پر مسجد زہرا کا سنگ بنیاد رکھا. مسجد زہرا کو رواں سال 2025 میں 5 سال مکمل ہونے پر سلطان الفقر ڈیجیٹل پروڈکشنز کے توسط سے ڈاکیومنٹری کا مرحلہ پنجم باقاعدہ طور پر نشر کیا گیا اور حاضرین محفل کو دکھایا گیا. ڈاکیومنٹری مرحلہ پنجم کے یوٹیوب اور فیس بک سمیت تحریک دعوت فکر کے زیر اہتمام دیگر سوشل میڈیا فورمز پر بھی اپلوڈ کیا جا چکا ہے. دستاویزی فلم میں نہ صرف مرحلہ پنجم کی تکمیل کو اجاگر کیا گیا بلکہ ان تعمیراتی کاموں پر بھی روشنی ڈالی گئی جو تاحال جاری و ساری ہیں، جن میں مسجد سے طہارت خانہ اور وضو خانے تک فرش بچھانا سر فہرست ہے. الحمدللہ سلطان العاشقین مجد اللہ الاقدس کی سرپرستی، کنسٹرکشن کمیٹی کی خصوصی دلچسپی اور کاریگروں کی شبانہ روز محنت کی بدولت مسجد کی تزئین و آرائش کا کام تیزی سے تکمیل کی جانب گامزن ہے. اگر اس مسجد کی اہمیت کی بات کریں تو مسجد زہرا کی شان کے لیے یہی کافی ہے کہ اس کا نام سیدہ کائنات جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے اسم گرامی پر رکھا گیا ہے. اس کے علاوہ سلطان العاشقین مجد اللہ الاقدس 27 اپریل 2025 کو منعقد ہونے والی بزم سلطان العاشقین کے موقع پر فرما چکے ہیں کہ ہمارے دور کی سب سے اہم ڈیوٹی مسجد زہرا کی ڈیوٹی ہے. جن لوگوں نے بھی مسجد زہرا کی تعمیر کے لیے جانی و مالی ڈیوٹی کی اور جو کر رہے ہیں، اللہ پاک نے انہیں بہت نوازا اور آئندہ بھی نوازے گا. عید ملن تقریب کے اختتام پر بھی آپ مجد اللہ الاقدس نے ایک خصوصی اعلان میں فرمایا کہ مسجد زہرا اور مالپا کی تعمیر میں حصہ ڈالا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا یہ حصہ قبول فرمائے، ان کا یہ مال قبول فرمائے اور ان کے مال، اولاد اور کاروبار اور زندگی میں برکت عطا فرمائے اور ان کو اپنا قرب خاص عطا فرمائے. جی ناظرین، مسجد زہرا کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے ملاحظہ کیجیے ڈاکیومنٹری کا مرحلہ پنجم. مسجد زہرا ڈاکیومنٹری کے تمام پارٹس سلطان العاشقین ٹی وی پر اپلوڈڈ ہیں. ہمارے سوشل میڈیا پیجز اور یوٹیوب چینلز کی ڈیٹیل سکرین پر موجود ہے. وارث امانت الہیہ اور فقر محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجد الاقدس کی زیر نگرانی اور سلطان الفقر پبلیکیشنز کی زیر اہتمام سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی بے مثال اور گراں قدر تصنیف محق الفقر کلام شائع ہو چکی ہے. اس عظیم علمی خزانے کا اردو ترجمہ سلطان محمد احسن علی سروری قادری نے نہایت خلوص، تحقیق اور انہماک کے ساتھ پیش کیا ہے. یہ کتاب طالبان مولا کے لیے ایک انمول رہنمائی ہے، ایک ایسا آئینہ جو راہ فقر کے اسرار کو روشن کرتا ہے.
महकुल फ़क्र कलाम सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की तसानीफ़ में सबसे ज़्यादा ज़ख़ीम तसनीफ़ है, जिसमें कसीर तालीमात फ़क्र को समो दिया गया है। लिहाजा ये किताब राह फ़क्र के एक निसाब की हैसियत रखती है, जिसमें कसीर कुरानी आयात, अहादीस, अबियात और रवायात बयान की गई हैं, जो दुराने मुताला क़ारीन के क़ल्ब व रूह पर तासीर करके बातिन का रास्ता खोलती है। जो तालिब मौला खलूस के साथ इस किताब में बयान की गई तालीमात पर अमल पैरा हो जाए, वो यकीनन मुर्शिद कामिल अकमल की तवज्जो और मेहरबानी और सोहबत से फ़क्र की इंतहाओं को छू सकता है। असर हाजिर में मुतलाशियान हक और तालिबान मौला के लिए हदायत और मार्फत इलाही का वाहिद जरिया मस्जिद ज़हरा और खानका सुल्तानुल आशिकीन रंगीलपुर शरीफ बरास्ता सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर में इनकात पजीर होने वाली हफ्तावार महफिल बज़्म सुल्तानुल आशिकीन में शिरकत है, जहां शुरकाए महफिल को गुफ्तगू, दर्स व तदरीस और मुर्शद कामिल अकमल की सोहबत व दीदार जैसी नायाब दौलत नसीब होती है। बज़्म में शिरकत के लिए रंग, नस्ल, मजहब किसी किस्म की कोई ममानियत नहीं, जो चाहे आकर मुर्शद कामिल अकमल का ये फैज़ समेट सकता है। इस महफिल में शिरकत की सबसे बड़ी वजह मुर्शद कामिल अकमल सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिल्लाहुल अक़दस की नूरानी सोहबत और दीदार से मुस्तफ़ीज़ होना है। सुल्तानुल आशिकीन मज्जिल्लाहुल अक़दस इस महफिल की सदारत फरमाते हैं और मर्द व ख़वातीन दूर दराज से अपने नफूस का तज़किया की अर्ज़ से आप मज्जिल्लाहुल अक़दस की बारगाह में हाजिर होते हैं। महफिल में तशरीफ़ लाने वाले अकीदतमंदों की दर्स व तदरीस और गुफ्तगू के ज़रिए भी तरबियत की जाती है। रहमतों और बरकतों वाली बज़्म सुल्तानुल आशिकीन इस माह 1, 15, 22 और 29 जून खानका सुल्तानुल आशिकीन में मुनक्किद हुई। बानी और सरप्रस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सकी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जिल्लाहुल अक़दस ने जून 2025 के दौरान खानका सुल्तानुल आशिकीन रंगीलपुर शरीफ बरास्ता सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर में ख़ुसूसी क़याम फरमाया। इस दौरान आप मज्जिल्लाहुल अक़दस ने अपनी मुबारक और बाबरकत सोहबत से तालिबान मौला और अकीदतमंदों के क़ुलूब को नूर मार्फत से मुनव्वर फरमाया। मुरीदीन और अकीदतमंद बड़ी तादाद में आप मज्जिल्लाहुल अक़दस की ज़ियारत के लिए खानका सुल्तानुल आशिकीन में तशरीफ़ लाते रहे। आप मज्जिल्लाहुल अक़दस ने आने वाले हर फर्द को अपने कीमती वक्त और पाक सोहबत से नवाजते हैं, उनके मसाइल सुनते हैं और दुआए खैर फरमाते हैं। इस माह भी तालिबान हक ने सुल्तानुल आशिकीन मज्जिल्लाहुल अक़दस के दस्ते अक़दस पर बैत की सादत हासिल करके तसव्वुर इस्मे आज़म और सुल्तानुल अस्कार हु हासिल किया, जो सिर्फ आप मज्जिल्लाहुल अक़दस की बारगाह से ही अता होता है। नाज़रीन, तहरीक दावत फ़क्र न्यूज़ का मकसद तहरीक दावत फ़क्र की सरगर्मियों और फ़क्र मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरवीज व अशात के लिए की गई काविशों को अवामुन्नास तक पहुँचाना है। अगर आप भी खुद शनासी से खुदा शनासी तक का सफ़र कामयाबी से मुकम्मल करना चाहते हैं, तो अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर राब्ता कर लें या कमेंट बॉक्स में अपना सवाल लिख दें। वीडियो को अपने हल्का अहबाब में भी शेयर करें, क्योंकि हर अच्छी चीज़ फैलाना भी सदका है। कमेंट सेक्शन में अपनी तजावीज़ से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा। हमें इजाज़त दीजिए, जल्द ही दोबारा मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। देखते रहें तहरीक दावत फ़क्र टीवी। अल्लाह हाफिज़।